अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आप खैरियत से हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश-आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। हम लोग अक्सर इस चैनल पे और जगह-जगह पे ये बात हो रही होती है कि एक इंसान को कामयाब बनने के लिए, ज़िंदगी को कामयाबी से बेहतर अंदाज़ के अंदर गुज़ारने के लिए किन-किन सिफ़ात की ज़रूरत होती है? व्हाट क्वालिटीज़ आर रिक्वायर्ड फॉर सक्सेस इन द लाइफ़? आज हम बिल्कुल इसके उलट एक और अंदाज में बात करने जा रहे हैं और हम कुछ इस अंदाज में बात करेंगे कि जो नाकाम लोग होते हैं, नाकाम लोगों के क्या रवैये होते हैं, लाइफ के अंदर उनके क्या रवैये होते हैं और काम की जगह के ऊपर जहाँ पे वो लोग काम कर रहे हैं, वहाँ पे उनके क्या रवैये होते हैं कि जिन रवैयों के एवज़ उन लोगों ने नाकामी कमाई। आइए जानते हैं और देखते हैं ताकि हम भी अपने अंदर सर्च कर सकें, डिग डाउन कर सकें कि कहीं मेरे अंदर खुदा न खास्ता उस तरह की जो आदत हैं, उस तरह के जो बिहेवियर्स हैं, उस तरह के जो एटीट्यूड्स हैं, वो कहीं मेरे अंदर तो नहीं है। और अगर मेरे अंदर कुछ हैं तो फिर मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, मेरी ज़िम्मेदारी बनती है कि मैं पहला तो आइडेंटिफिकेशन है, उनकी शनाख्त है और उसके फ़ौरन बाद ये है कि हम इससे कैसे निजात हासिल कर सकते हैं। आइए उनको जानते हैं। ये 7 बिहेवियर्स हैं, 7 हैबिट्स हैं इन टोटल। तो मुझे 7 हैबिट्स से याद आया कि 7 हैबिट्स वो भी हैं, 7 हैबिट्स ऑफ द मोस्ट सक्सेसफुल पीपल। ये हैं 7 हैबिट्स ऑफ द मोस्ट अनसक्सेसफुल पीपल। तो इसमें पहली कौन-सी है? इसमें ये है कि सेइंग नो टू चेंज, तब्दीली से डरना। तब्दीली जो है, तब्दीली से डरने वाला इंसान जो है, तब्दीली खुद लेकर आए और तब्दीली प्रोएक्टिवली लेकर के आए। अगर आप तब्दीली नहीं लाएंगे तो कोई और तब्दीली ले आएगा, माहौल बदल जाएगा। तब्दीली हर एतबार से आ रही है, लिहाजा अपने आप को तब्दील करना और उस तब्दीली के लिए तैयार रहना कि जो तब्दीली दुनिया के अंदर आ रही है, हमारे माहौल के अंदर आ रही है, मेरे साथ पेश आने वाली चीज़ों के दरमियान के अंदर जो तब्दीली आ रही है, उसके लिए रेडी रहें। एम्ब्रेस चेंज, गोया इसका उलट ये हुआ कि तब्दीली को गले लगाएं। तब्दीली के अंदर जो कह लें कि जो चीज़ें, जो मुश्किलात हैं, उनका हल तलाश करें। जो नए मौक़े हैं, उनको तलाश करके उनका बेहतर से बेहतर इस्तेमाल करें। तब्दीली से ना डरें। ये लोग तब्दीली से डरते हैं, सेइंग नो टू चेंज। और दूसरा क्या है? अवॉइड रिस्क टेकिंग। ये कतन कोई किसी तरह का रिस्क नहीं लेते। मामूली और मामूली से मामूली बात भी हो, ये जहाँ पे उनको लगे कि ये 100% कह लें उनको सेफ्टी को ज़मानत नहीं है, तो वो ना कर देते हैं। मामूली तरीन कहीं पे रिस्क उनको नज़र आए तो वो रिस्क नहीं लेते हैं, वो ख़तरा मूल नहीं लेते हैं। वहाँ पे वो कोई चीज़ मामूली से मामूली आपको कई एक लोगों से, कई एक इस तरह के लोगों से मुमकिन है वास्ता भी रहा हो और रहता हो कि आप कहते हैं कि यार इतनी मामूली बात और उसके एवज़ भी आप ना कर देते हैं। तो ये बहरहाल दे अवॉइड रिस्क टेकिंग। मैं ये कतई नहीं कह रहा हम अंधाधुंध रिस्क लेते चले जाएँ, ये बिल्कुल हमारे बस के अंदर नहीं है। हम नहीं कर सकते, कतई किसी सूरत अफ़ोर्ड नहीं कर सकते। लेकिन उसके साथ-साथ जो है, जो हमें रिस्क लेना है, वेल प्रिपेयर्ड रिस्क होना चाहिए, वेल कैलकुलेटेड रिस्क होना चाहिए। अच्छी तरह तैयारी करके इसमें कामयाबी के इम्कानात क्या हैं, नाकामी की सूरत में नुकसान कितना है, बहरहाल ठीक तैयार होके रिस्क लेना चाहिए। और तीसरी जो बात है, वो है कि बिल्डिंग, वो क्या है जी? तीसरी है ब्लेमिंग एनीवन एल्स फॉर देयर ओन मिस्टेक। तीसरा काम, वो काम क्या करते हैं अपने प्रोफेशन के अंदर, अपनी गलती की ज़िम्मेदारी किसी और पर डाल देते हैं। किसी और को कुर्बानी का बकरा बनाया और उस पे अपने अपनी गलती की जो ज़िम्मेदारी है उसके ऊपर डाल दी। ये भी उनका काम है, लिहाजा ये भी कतई गलत है। ज़िम्मेदारी कबूल करें, गलती होगी तो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी लें, क्योंकि जो अच्छे लोग हैं वो इस बात को पसंद करते हैं। ठीक है, आपसे गलती हुई, आप इसकी ज़िम्मेदारी कबूल करें और फिर साथ ये भी कमिटमेंट करें कि आइंदा आप इससे बचने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। लेकिन बहरहाल
ذمہ داری قبول کرنے والا جو ہے لوگ اس کو پسند کرتے ہیں، ہائر کرنے والے بھی جن لوگوں نے امپلائمنٹ دینی ہے وہ بھی ان لوگوں کو پسند کرتے ہیں۔ اگلی جو بات ہے چوتھی، لیک آف سیلف ڈسپلن، ان کے اندر سیلف ڈسپلن نامی کوئی چیز نہیں ہوتی، یہ بالکل اس سے آزاد ہوتے ہیں اور یہ سیلف ڈسپلن سے بہت ڈرتے ہیں۔ سیلف ڈسپلن جو ہے وہ ایک انسان کو کنٹرول سکھاتا ہے، ایک انسان کو غلط کاموں سے اور غلطی سے بچاتا ہے، لیکن یہ لوگ سیلف کنٹرول ان کے اندر نہیں ہوتا اور قطعاً بھی نہیں ہوتا۔ اگلی جو بات ہے، پانچویں جو بات ہے، نیگلیکٹنگ نیٹ ورکنگ، نیٹ ورکنگ کی بے پناہ اہمیت ہے۔ لوگوں سے اپنے تعلقات بنائیں اور ان سے اپنے تعلقات کو بہتر کرنے کی کوشش کریں اور کوشش کرتے رہیں، یہ نیٹ ورکنگ کی بہت زیادہ اہمیت ہے۔ لہٰذا نیٹ ورکنگ کو، لوگوں سے اپنی جو ریلیشن شپس ہیں، لوگوں سے کہ جی ٹھیک ہے ان سے کچھ انفارمیشن لے لینی، کچھ انفارمیشن ان کو دے دینی، جو ان کے کام کی انفارمیشنز ہیں وہ کلیکٹ کر کے ان کو دے دیں، ان سے اپنے کام کی جو انفارمیشنز ہیں وہ لے لیں، اور ایک مارل سپورٹ اور ایک انکریجمنٹ، اور اس طریقے سے گویا کہ جو میوچول کوآپریشن ہے، جو دو طرفہ جو باہمی تعلق ہے، جو باہمی تعاون ہے، اس کے لیے نیٹ ورکنگ، اور پھر اگلی جو اس سے وہ نیگلیکٹنگ دا نیٹ ورکنگ، وہ اس کو نظر انداز کرتے ہیں۔ چھٹی ان کے اندر کون سا بیہیویئر ہے، بینگ کلوزڈ آف ٹو فیڈ بیک، بینگ کلوزڈ آف ٹو فیڈ بیک، یہ وہ کیا کرتے ہیں کہ فیڈ بیک جو ہے، فیڈ بیک نہیں لیتے، فیڈ بیک کو پسند نہیں کرتے۔ اگر کوئی تعمیری تنقید بھی کر رہا ہے وہ اس کو بھی پسند نہیں کرتے۔ حقیقت میں یہ ہے فیڈ بیک کی اہمیت اس قدر زیادہ ہے کہ کوئی کسی بھی نیت سے، کسی بھی انداز سے اگر تنقید کر رہا ہے، اگر تبصرہ کر رہا ہے، تو اس کے اندر ہمارے کام کی چیزیں موجود ہیں، ہم اس کو فیڈ بیک سمجھیں کہ بھئی ٹھیک ہے، مجھے یہ فیڈ بیک ملا ہے، مجھے جو ہے اس پہ عمل کرنا ہے اور مجھے اس سے بینیفٹ لینا ہے۔ اور اگلی ساتویں اور آخری بات کیا ہے، ہیونگ اے نیگیٹو ایٹیٹیوڈ، ان لوگوں کا جو ایٹیٹیوڈ ہے بہت ہی منفی رہتا ہے، نیگیٹو ایٹیٹیوڈ کے مالک ہوتے ہیں۔ اور منفی یہ نیگیٹو ایٹیٹیوڈ کیا ہے، ہمیشہ دوسرے کی غلطی اسی کو بس تلاش کرتے رہنا، اسی پہ فوکس اور کانسنٹریٹ کر لینا اور اسی کو مبالغہ آرائی کے ساتھ بیان کرتے رہنا، یہ قطعاً نیگیٹیوٹی ہے۔ ہاں، ہمیں کوئی اور بھی غلطی کرتا ہے، ہم اس کو اچھا فیڈ بیک دیں اور ایک تعمیری تنقید کریں، لیکن اس کے اندر جو موجود خوبیاں ہیں ان سے قطعاً انکاری نہ رہیں۔ اور اسی طریقے سے زندگی کے اندر کئی چیزیں ذرا چیلنجنگ ہے، دنیا کے اندر کئی چیزیں چیلنجنگ ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی لائف از گڈ اور دا ورلڈ از گڈ، دنیا اچھی جگہ ہے اور زندگی بھی اچھی ہے، اور اللہ رب العزت کی دی ہوئی سب سے بڑی نعمت ہے۔ ہم نے اس کو جتنا بہتر اور پازیٹیو استعمال اس کا ہو سکے ہم نے کرنا ہے، امید کی شمع روشن رکھنی ہے اور نیگیٹو بات کرنے سے قطعاً گریز کرنا ہے۔ تو یہ وہ 7 باتیں ہیں، کتنی باتیں ہیں، یہ وہ 7 باتیں ہیں کہ جو ان لوگوں کے اندر یہ 7 رویے دیکھنے کے اندر آتے ہیں کہ جن لوگوں نے ناکامی سمیٹنی ہوتی ہے۔ اللہ رب العزت مجھے اور آپ کو ہمیں ناکامی سے بچائے اور خالق و مالک ہمیں کامیابی کا جو راستہ ہے اس پہ گامزن ہونے کی توفیق دے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔